अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, एक लफ्ज़ होता है जिसे हनी ट्रैप कहते हैं, यानी शहद लगा के और उसके बाद उस एक ऐसी कैफियत हो कि जिसके अंदर कोई चीज़ जो है उसको एक जाल में फंसाया जाए। इसके बारे में एक बड़ी मशहूर हिकायत है जो कि शेख सादी ने शैतान से सवाल करने के बारे में बताई है कि शैतान से किसी ने सवाल किया कि तुम क्या करते हो, तो उसने कहा मैं एक शहद का जाल बिछाता हूँ। उसने कहा कैसे, तो उसने कहा कि देखो मेरे सामने क्या होता है। तो उसने एक दीवार पर शहद से एक उंगली लगा दी जिसके पीछे फ़ौरन एक छिपकली लपकी। उस छिपकली को देखकर उसके पीछे उसे खाने के लिए बिल्ली लपकी। जो बिल्ली जो थी वो जिस वक़्त वो वहाँ पर उससे लपक रही थी तो अचानक शहर का सिपहसालार अपनी अफ़वाज के साथ गुज़र रहा था, तो उसके कुत्ते ने, जिसका बहुत पालतू कुत्ता था, उसने बिल्ली को देखा लपकते हुए तो बिल्ली पर झपटा, जिससे हुआ ये कि बिल्ली धड़ाम से एक दूध फरोश के बहुत बड़े कड़ा जो होता है जिसके अंदर वो दूध गर्म कर रहा था उसमें गिर गई, जिससे उसका जो सारा का सारा दूध ख़राब हो गया। और गुस्से में आके उसने वो एक बहुत बड़ी लोहे की बनी हुई चीज़ होती है छपकी सी से जिसे कहते हैं, वो उसने कुत्ते को मारी, जिससे कुत्ता फ़ौरन ही जाँ भाग हो गया, जिसको देखकर सिपहसालार जो था वो गुस्से में आग बगोला हो गया और उसने शहर के कत्लेआम का हुक्म दे दिया। ये कैफियत जो है इस हनी ट्रैप की होती है जो कि छोटे छोटे मुल्कों के लिए हमारे यहाँ बनाया जाता है। पाकिस्तान का हनी ट्रैप जो है वो अमरीकी इमदाद है और उस अमरीकी इमदाद के तहत हमने इस पूरे मुल्क में जब चाहा, जिस जगह चाहा, जिस तरह का चाहा, हमसे फ़ैसला करवाया गया। पाकिस्तान के अंदर जो 40-50 मईशतदान हैं, ये उन यूनिवर्सिटियों से पढ़े हुए हैं जो कि यूनिवर्सिटियाँ IMF और वर्ल्ड बैंक के आलमी मालियाती निज़ाम से और सूदी मालियाती निज़ाम से बनाई गई हैं। और वही इल्म पढ़ाया जाता है कि जो इल्म उसको आगे तरवीज देता है और आगे बढ़ाता है। मार्क्सिज़म जो उसके ख़िलाफ़ उठा था, जो कि उस मालियाती निज़ाम के ख़िलाफ़ जिसे कम्युनिस्ट रिजीम कहते हैं, उसके मज़मून को बिल्कुल एक मार्क्सिस्टिक फ़िलासफ़ी के तौर पर पढ़ाया जाता है, लेकिन काबिल अमल के सूरत हाल पे नहीं। और अब तो 92 के बाद बेचारे का बोरिया बिस्तरा ही गोल हो गया। ऐसी सूरत हाल के अंदर ये जो तमाम मईशतदान हैं जब तबसरा करते हैं और तज्ज़िया करते हैं तो पाकिस्तान के 75 सालों में तज्ज़िया करते हुए ये बताते हैं कि पाकिस्तान के उन 75 सालों में हमेशा तरक्की उसी दौर में रही जब इस मुल्क पर डिक्टेटर नाफिज थे, डिक्टेटरशिप नाफिज थी। डिक्टेटर या फ़ौजी आमर जो थे वो यहाँ पर हुकूमत कर रहे थे। मतलब अयूब ख़ान के दौर को बड़ा बढ़ा चढ़ा के पेश करते हैं, फिर ज़िया उल हक़ के दौर की इकानमी की बात करते हैं और उसके साथ साथ परवेज़ मुशर्रफ की इकानमी की बात करते हैं। लेकिन इस सारे सिनेरियो के अंदर, इस 75 सालों के अंदर वो इस हिस्से को खा जाते हैं कि इन्हीं के दौर के अंदर, इन्हीं के ज़माने के अंदर अमेरिका की इमदाद जो थी वो पाकिस्तान को आती रही। ये मेरे सामने वो पूरे का पूरी लिस्ट रखी हुई है। मैं थोड़ा सा मुताला करूँ फिर देखूँ कि अब हम किस हनी ट्रैप के अंदर आ रहे हैं और किस किस्म का जाल बिछाया जा रहा है और कैसी कुर्बानियाँ हम आगे देंगे और हमारा हाल क्या बुरा होने वाला है। आप अंदाज़ा करें कि 1951 तक पाकिस्तान को ना अमेरिका की तरफ से कोई अस्करी इमदाद मिली और ना अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान को किसी किस्म की कोई माशी इमदाद मिली, क्योंकि हालांकि उस वक़्त तक अमेरिका जो था पूरे यूरोप को मार्शल प्लान के तहत करोड़ों बल्कि अरबों डॉलर दे रहा था और अमेरिका उस वक़्त एक बहुत बड़ी माशी क़ुव्वत बन चुका हुआ था क्योंकि उसने दूसरी जंग अज़ीम के अंदर बहुत ज़्यादा माल बनाया था। लेकिन पहली दफ़ा 1951 में जब लियाकत अली ख़ान साहब वहाँ से वापस आए और 2.5 महीने का लंबा चौड़ा मुतनाज़ किस्म का दौरा करके आए और आते ही उन्होंने अयूब ख़ान को मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल बनाया, तो पाकिस्तान को 1951 में 2.89 यानी तकरीबन 3 मिलियन जो है वो 30 लाख डॉलर जो है वो इमदाद दे दी गई, जिसमें अस्करी इमदाद शामिल नहीं थी, माशी इमदाद थी। और इसके बारे में भी अक्सर कहा जाता है कि गंदम थी, बाकी चीज़ें थी, जिसके बारे में कुदरतुल्लाह शाह साहब ने फेमस लिखा है कि जब ये गंदम के बड़े बड़े कंटेनर्स वहाँ पर आए थे जो लगे थे, तो कराची की बंदरगाह जो थी उसके ऊपर ऊँट गाड़ियों के अंदर लाद के उनको लाया गया था गोदामों तक और ऊँटों के गले में पट्टियाँ लटकाई गई थी जिस पर लिखा था थैंक यू अमेरिका। उसके बाद 1952 में 74 के
मिलियन डॉलर हमारी हो गई। फिर 1953 के अंदर जब हम मोगरा साहब जो थे अमेरिका से ला के जो हुक्मरान हो गए और अयूब खान जो थे वो डिफेंस मिनिस्टर भी बना लिए गए, और उसके साथ साथ हमारे यहाँ अमेरिका का अमल दखल बढ़ा तो इसको 10 गुना कर दिया गया, यानी 748 अरब डॉलर जो थे वो 748 मिलियन डॉलर, यानी तकरीबन कोई 74 करोड़ 75 करोड़ डॉलर जो थे उस साल की इमदाद आ गई। और इसमें भी अभी तक जो था तो अभी तक कोई माली इमदाद अस्करी इमदाद शामिल नहीं थी। लेकिन 1955 में अस्करी भी आ गई। लेकिन जैसे ही अयूब खान साहब बरसत इक़्तिदार आए 1958 के अंदर, उन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया, तो ये सारी की सारी इमदाद जो है ये अरबों में चली गई, यानी बिलियंस डॉलर में चली गई। और पहली इमदाद जो थी वो 1367 थी, जिसमें से 900 जो थी माशी थी और तकरीबन 300 जो थी वो अस्करी इमदाद थी। इसके बाद पूरे 10 साल अयूब खान के 1969 तक हमें तकरीबन 11 अरब डॉलर जो थे वो अमेरिका से मिले, और उसमें हमें अस्करी इमदाद भी मिली और बाकी इमदाद भी मिली। उसके बाद 1969 में याह्या खान के एंड के दौर में जब हुआ 69 के आखिर में, तो याह्या खान की एक अजीब व गरीब, जो भी इसको कहा जाए, अजीब गलती कहें या अच्छाई कहें, कि उसने पाकिस्तान को एक जमहूरी इलेक्शंस की तरफ उसका रुख मोड़ा था, अगरचे के बाद में उसने ख़ुद ही उनको तस्लीम नहीं किया था। तो एक अमेरिका को सब अंदाज़ा हो गया कि अब हम शायद हमारा गोरिया बिस्तरा यहाँ से गोल होने वाला है। तो उस दौरान में भी आप अंदाज़ा करें कि 1969 में हमारी इमदाद जो है फिर 541 मिलियन हो गई, और 70 में 71, 72, 73, 74, 75, 76 चलते 10 साल चलते जाएँ, हमारी अस्करी इमदाद जो थी वो कहीं 5 लाख डॉलर, कहीं 2 लाख डॉलर, हमारी वैसे इमदाद जो थी वो कोई 10 लाख 15 लाख डॉलर जो थी वो चलती रही, यहाँ तक कि 1981 आ गया। और 1981 के अंदर जो अफ़गान थे उन्होंने जहाद लड़ना शुरू किया और पाकिस्तान जो था उनसे उनका साथ देना शुरू किया। तो अमेरिका को अंदाज़ा हुआ कि अब पाकिस्तान हमारी दोबारा ज़रूरत बन गए हैं। तो 82 में फिर हमारी इमदाद जो है 400 अरब मिलियन डॉलर से चलते चलते बढ़ते बढ़ते हमने ज़ियाउल हक़ के इन 8-9 सालों के अंदर हमें फिर एक दफ़ा पूरे टेन्योर के अंदर 9 से 10 अरब डॉलर जो थे वो मिले, और उससे हमें अस्करी इमदाद भी मिली। लेकिन जैसे ही रूस का सिपाही जो वहाँ से निकला तो हमारी सारी इमदाद बंद हो गई, और 92, 93, 4, 5 ये करते करते 2000 तक आते आते 2000 में हमारी इमदाद जो थी ये थोड़ी सी थी, कोई तकरीबन 4 करोड़ डॉलर तक, और उसके अंदर अस्करी इमदाद का तो एक पुर्जा भी, एक पेज भी हमें नहीं मिलता था। 2001 में मुशर्रफ आ गया, और मुशर्रफ ने और उसके साथ 9/11 हो गया, तो फिर हमारी अब इमदाद अगले साल ही 1 अरब 10 करोड़ डॉलर जो है उस कर दिया गया, और अस्करी इमदाद, और फिर इस दफ़ा तो कोलिशन सपोर्ट फंड और सब कुछ मिलता रहा। यही वजह है कि इस इमदाद की बुनियाद के ऊपर ना कीमतें आगे बढ़ती हैं, न डॉलर का रेट का ज़्यादा होता है, ना और बहुत सारे मामलात मसाइल पैदा होते हैं। दुनिया हम पर मेहरबान होती है। लोग समझते हैं डिक्टेटर जो है वो बेहतरीन जो है वो ज़िंदगी यहाँ पर नाफज करते हैं और लोगों को शानदार किस्म के सुख देते हैं। डिक्टेटर उनको क्यों अच्छे लगते हैं? 2 चीज़ें होती हैं। एक तो ये है कि डिक्टेटर्स के जो, क्योंकि ज़ाहिर बात है हमारे डिक्टेटर हैं वो कोई वैसे तो नहीं है कि कोई बादशाह है या बाबर है या अकबर है या कोई शाही ख़ानदान जैसे सऊदी अरब है या जैसे जॉर्डन है, जो वैसे डिक्टेटर्स नहीं, ये तो एक फ़ौज की तरफ से आते हैं और फ़ौज की बुनियाद पे आगे चलते हैं, और फ़ौज के अंदर एक डिसिप्लिन होता है। इसलिए अमेरिका को किसी एक आदमी के साथ डील करना ज़्यादा आसान लगता है। ज़ियाउल हक़ आ गया, ज़ियाउल हक़ ने हुक्म दिया कि कल सुबह से वो जो टोस्ट तुम करते थे शराब डाल के और बादशाह के नाम पे करते थे या सदर के नाम पे करते थे, उसकी हेल्थ के लिए वो जो टोस्ट होता है उसकी जगह तुम रूह अफ़ज़ा डालोगे, तो बार बंद हो गए और रूह अफ़ज़ा डाल दिया गया। और उसके साथ साथ नमाज़ें, मुसल्ले और उसके बाद तफ़सीर कुरान जो थी वो पढ़ाई जाने लगी। लेकिन जैसे मुशर्रफ आया तो उसने कहा कि यूनाइटेड मॉनिटरी होनी चाहिए। तो वो फ़ौज जिसमें कभी औरत का नामो निशान नहीं होता था, उसके कैडर में औरतों को भी शामिल कर लिया गया। अब पूरे मुल्क के अंदर भी जैसे चाहा था मैराथन कराओ और हालात को जिस तरह के हिसाब से तब्दील करो कर दिया गया। इसका मतलब ये है कि एक आदमी की ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक आदमी का कहा मानती है, इसलिए उसके साथ बात करना, मामला करना ज़्यादा आसान होता है। जबकि सियासी तंजीमों के अंदर ये है कि वो
کسی طور پر بھی ان کے ماننے والے چھوڑ کے بھی جا سکتے ہیں، نکل بھی سکتے ہیں، کسی دوسری پارٹی میں بھی جا سکتے ہیں، ان کی ویسے لوگ مانتے بھی نہیں ہیں، اس لیے ان کے ساتھ بات چیت کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے عموماً جب بھی امریکہ کو ضرورت پڑی اس نے ہمارے ساتھ اسی قسم کے معاملات کو طے کیا۔ گزشتہ تقریباً 2-3 سال سے پاکستان جو تھا وہ معاشی طور پہ اس کو سب سے پہلے ایک بہت برے حالات میں رکھا جائے۔ ہنی ٹریپ اسی وقت ہوتا ہے کہ جب مکھی جو ہے اس کو شہد کی ضرورت پڑے، اس کو اندازہ ہو کہ کہیں نہ کہیں طور پہ اس کو چاہیے کہ اس کو کھائے، تب اس کو بھوکا رکھا جائے۔ پاکستان کو گزشتہ تقریباً 1-1.5 سال میں سب سے پہلے بہت بدترین قسم کے معاشی حالات کا شکار کیا گیا، خصوصاً یہ جو آخری 8-9 ماہ کے اندر اس کو بہت زیادہ اس صورتحال کا شکار کیا۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ امریکہ وہاں سے نکلنا چاہتا تھا، افغانستان سے، لیکن نکلنے کے ساتھ ساتھ وہ چاہتا تھا کہ افغانستان کے بعد، افغانستان کے مقابلے میں اس کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح کا ایک اسٹیشن ضرور مل جائے کہ جہاں سے وہ اس پورے خطے کو گورن کر سکے، رول کر سکے، اور سب سے بڑا مقصد جو تھا وہ چین کی معاشی ترقی کو روکنا تھا۔ ایسی صورتحال کے اندر اس نے سب سے پہلے پاکستان سے فرمائش کی کہ ہمیں اپنی جگہ دے دیں، جیسے آپ 2001 میں دیتے تھے، اور کہا جاتا تھا کہ 3 بڑے اڈے جو تھے ان کے پاس تھے، اور انہوں نے پورے پاکستان کی ایئر فیلڈ جو تھی وہ جیم کر کے رکھی ہوئی تھی۔ ریڈار جو تھا وہ پوری کوریج کرتا تھا پورے پاکستان کے ایئر فیلڈ پر، یعنی ان کا قبضہ تھا پاکستان کی فضاؤں پر، اور باقی زمینی افواج تو ویسے ہی ان کے لیے تیار تھی۔ جہاں آپ خود سوچیں کہ 1,60,000 کے قریب پاکستان کے فوجی جو تھے وہ افغان بارڈر پہ اس لیے لگائے گئے تھے کہ کسی طور پر بھی کوئی بندہ کہیں ایک چڑیا بھی پناہ لینے کے لیے نہ آ جائے جنہوں نے امریکیوں کو دکھ پہنچایا تھا یا نقصان پہنچایا تھا۔ اب جو صورتحال ہے وہ صورتحال جو ہے وہ پہلے سے کئی گنا زیادہ مختلف اور تکلیف دہ ہے۔ پاکستان کو تقریباً 8 مہینوں کے اندر انتہائی بدترین معاشی حالات سے گزارا گیا، اور اس کے ساتھ سیلاب بھی آ گیا۔ اگرچہ کہ پاکستان کے حکمران جو تھے وہ سیلاب سے بالکل بے خبر تھے اور اس کا کوئی توجہ نہیں تھی، لیکن دنیا پوری نے سیلاب کو خاص طور پہ ایک معاملہ بنا کے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا فنڈ ریزنگ کا ایک ایونٹ جو ہے وہ کریٹ کیا گیا جنیوا میں۔ اس فنڈ ریزنگ کے اندر تقریباً 9 سے $9.5 بلین، بلکہ بعض لوگ اندازہ ہے کہ $10.25 بلین کے قریب جو ہے اکٹھے ہو گئے، جن میں سے کچھ 7.5 کے قریب جو تھے وہ تو ہیں بنیادی طور پر قرضہ جات۔ ورلڈ بینک ہے، ایشین بینک ہے، اسلامک بینک ہے، انہوں نے جو پیسے دیے ہیں وہ قرضہ ہے، اور وہ پروجیکٹ کے اگینسٹ ملیں گے، لیکن آپ کے پاس ڈالر کی ایک کھیپ آ جائے گی جس سے آپ کسی نہ کسی طور پر اپنے آپ کو آگے چلا سکیں۔ $1 ارب، $1.25 ارب کے قریب آپ کو امداد ملی ہے، لیکن 3 سالوں پر محیط ہے۔ لیکن اس سارے کی قیمت ہے کہ جو ہم چکانے والے ہیں، اور اس قیمت کے ساتھ ساتھ اس خطے کے اندر جو کچھ ہونے والا ہے وہ بہت خوفناک ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ امریکہ نے ہم سے کہا تھا کہ ہمیں کوئی ایسی جگہ ملنی چاہیے کہ جس سے وہ اس پورے خطے کو کنٹرول کر سکے، کیونکہ افغانستان سے جس وقت نکلا تو اس کے بعد ایران، تاجکستان، کرغزستان، قزاقستان، رشیا اور یہاں تک کہ یوکرین تک امریکہ جو تھا وہ پورے کے پورے خطے سے فارغ ہو گیا اور چلا گیا۔ اس کا مقام اور مرتبہ زیادہ سے زیادہ جو تھا وہ رہ گیا گلف کے ایریا کے اندر، وہ بھی اسرائیل کے راستے سے اب وہاں انفلٹریٹ کر رہا ہے، اور اب وہ تو اسرائیل جو ہے اس کو عرب راستے مان بھی رہی ہیں، لیکن وہ خطہ جسے ساؤتھ ایشیا کہتے ہیں، جس میں انڈیا ہے، جس میں سری لنکا ہے، جس میں بنگلہ دیش ہے، جس میں پاکستان ہے، یہاں سے امریکہ آؤٹ ہو گیا، لیکن وہ آؤٹ ہونا نہیں چاہتا تھا۔ اس کے لیے ہمیں کہا گیا، جس کی وجہ سے مشہور عمران خان کا فکر ایبسولوٹلی ناٹ جو ہے وہ خاصہ طور پر ان کے دلوں پہ جسے کہتے ہیں گرز بن کر بگا، اور عمران خان کو تبدیل کر دیا گیا۔ اب چاہیے یہی تھا کہ یہاں پر کوئی نہ کوئی اگلی حکومت جو تھا وہ فوری طور پر یہ سٹیپ لے لیتی، لیکن شاید واضح طور پر نہیں لیا گیا، لیکن ہماری عسکری قیادت نے کہیں نہ کہیں یوکرین میں مدد کرتے ہوئے باقی جگہوں پہ اس کا ساتھ دینا شروع کر دیا، اور پھر اب جو اس وقت پیسے آئے ہیں یہ اس غربت کے اندر بتایا جا رہا ہے جیسے بہت بڑی مدد ہے، لیکن اس کے بدلے میں ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اس کے بدلے میں امریکی امداد ساتھ ساتھ اور پیچھے چلی جائے گی، جو کہ بلاول صاحب نے کہا ہے کہ امریکہ دینا چاہتا ہے۔ ہمیں افغانستان کی سرحدوں کے اوپر اپنے آپ کو کھڑا کرنا ہوگا، بالکل ویسے ہی جیسے ہم نے 2002 میں کھڑا کیا تھا۔ 1,15,000 یا 20,000 فوج تھی، تاکہ ہم طالبان کے ساتھ جسے ان کنفرنٹریشن آ جائیں اور ہم ان کے ساتھ لڑائی میں آئیں۔ اور اس سے پہلے ہی وہ جو پوری نیگوسیشن اسکیم چل رہی تھی TTP کے لوگوں کو یہاں پر ایڈجسٹ کرنے کی، اس کو ختم کر دیا گیا۔
دوسری جانب ہمیں چین کی اپنی پرانی قدیم دوستی کو ختم کر کے پاکستان کے اندر امریکی مفادات کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، اور اس کے لیے بہترین راستہ یہ ہے کہ ہمارے بھارت کے ساتھ تعلقات استوار ہو جائیں۔ 2002 کے جون میں جو پلیج مشرف نے کیا تھا، وہ جو کانگریس کو پیش کیا گیا تھا، اس میں یہی تھا کہ ہم آئندہ سے کراس بارڈر ٹیررزم نہیں کریں گے، اور ہم یہاں پر پاکستان کے اندر جو ہے وہ ملیٹنٹ تنظیموں پر پابندی لگائیں گے جو کشمیر پہ کام کرتی ہیں، اور ہم نے ایسا کر گزرے، اور ہم اس کے بعد ہم نے وہاں پر کشمیر کے اندر فینس لگا دیں۔ لیکن اس سب کے برعکس دو چیزیں بہت اہم ہو رہی ہیں جس کے بارے میں سمجھتا ہوں کہ یہ محاذ بہت گرم ہونے والا ہے۔ ایک تو خود ٹی ٹی پی یہاں آئی ہے، اور ٹی ٹی پی کے تعلقات جو ہیں افغانستان کے طالبان کے ساتھ کافی ہیں، اور مجھے اندازہ ہے کہ اگر یہاں ایکشن شروع ہوا تو یہ ایک برسرحد، جس کو ہم ڈیورن لائن کہتے ہیں، اور جس کے اندر ہم نے بہت بڑی باڑ بچھائی ہے، یہ ایک کھلا میدان بن جائے گی، اور جس میدان کے اندر جس کا جو چیز چاہے گا کر گزرے گا۔ دوسری طرف امریکہ تو ہے نہیں کہ آپ کے بندے پکڑ پکڑ کے آپ کو دیں گے، ہوگا یہ کہ آپ اس پورے خطے کے اندر، پورے خطے میں رہنے والے لوگ آپ کو کسی طور پر بھی یہاں پر ایک آسانی سے اور سکون سے اور اطمینان سے، جسے کہتے ہیں جنگ لڑنے نہیں دیں گے، بلکہ یہ جنگ بہت خوفناک ہو جائے گی۔ دوسری طرف بھارت ناکام ہوا ہے امریکہ کے لیے لداخ کے محاذ پر۔ وہاں پر اب میرے سامنے اس وقت انڈیا کے اندر جو نریندر مودی کر رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، اب یہ میں اس وقت وہ رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ تقریباً کوئی 54 سے 60 ہزار جو ہیں اس وقت مسلمان خاندان جو ہے اتراکھنڈ کے علاقے کے اندر ان کو بے گھر کر دیا گیا ہے، اور ان کے اوپر بھی سپریم کورٹ نے اسٹے دیا ہے، لیکن وہ سارا کچھ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ وہاں سے انڈیا کے اندر جو کچھ بھارت کر رہا ہے، اور خاص طور پہ بھارت چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اس واقعے سے فائدہ اٹھایا جائے اور پاکستان کے صوبہ پنجاب اور صوبہ سندھ کو ڈسٹرب کیا جائے، تو ہوگا کیا؟ ہوگا یہ جو امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہو جس کو ہم پیسے دیں اس واسطے کہ یہ مستقل طور پہ گلگت سے لے کے گوادر تک ڈسٹرب رہے، تباہ حال رہے، برباد رہے، امن و سکون نہ ہو۔ امن و سکون نہیں ہوگا تو یہاں سے چائنا اپنا سی پیک کا وہ روٹ گزارنے میں ناکام رہے گا۔ امن و امان نہیں ہوگا تو خطے میں بھی امن و امان نہیں ہوگا، تو کسی طور پر افغانستان میں بھی امن و امان نہیں ہوگا۔ یہ وہ قیمت ہے جو ہم اس کی ادا کرنے جا رہے ہیں۔ اس وقت تک جمہوری حکمران ہیں، ہوتا نہیں ہے کہ جس کو یہ کام نہ آتا ہو وہ اس جگہ پہ اس سے کام لیا جائے۔ مجھے خوف ہے کہ اس ساری پولیٹیکل انریسٹ کے اندر کوئی دوبارہ بھوٹوں کی چاپ جو ہے ہمارے ایوانوں تک نہ پہنچ جائے، کیونکہ ان بھوٹوں کی چاپوں سے امریکیوں کو بہت محبت ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔